जी नाज़रीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम और आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। आज ईद का तीसरा दिन, एक दफ़ा फिर आपके सामने हाजिर हैं मेट्रो वन न्यूज़ की ये खुसूसी ट्रांसमिशन ईद सईद के साथ। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आपकी ईद अच्छी गुजर रही होगी और जिस तरीके से ईद का आगाज़ हुआ हंगामी तरीके से और सबने माशाल्लाह ईद मनाई, पहले दिन, फिर दूसरे दिन जुमे के दिन और फिर आज ये तीसरी ईद है। हमारे यहाँ जब तक छुट्टियाँ चलती रहती हैं ईद मनाने का रिवाज रहता है। अच्छी बात है, चलें, खुश होना चाहिए। खुशियों के दिन वैसे ही कभी कभी हमारी कौम को नसीब होते हैं, इसलिए हम त्योहारों पे बहुत ज़्यादा जोश व खरोश के साथ ये छुट्टियाँ जो हैं और ये ईद जो है वो सेलिब्रेट करते हैं। बहरहाल नाज़रीन, हमें इस ईद पे लेकिन अपने उन लोगों को नहीं भूलना चाहिए जो लॉकडाउन की वजह से, मुख्तलिफ़ परेशानियों की वजह से ये ईद शायद ना मना पा रहे हों, या ख़ास तौर पे हमारे फ़लस्तीनी भाई जिन पर कि इसराइली जाहिरियत की वजह से शदीद मज़ालिम ढाए जा रहे हैं और इसराइल ने जो है वो जंगी जराइम की इंतहा कर दी है। बहरहाल ये ईद और मैं समझता हूँ कि ये जो हमारी ख़ास तौर पे 14 मई जिसे कहा गया था या 13 मई जब हमारी पहली ईद मनाई गई, वो दिन जो है वो फ़लस्तीनियों की जद्दोजहद के लिए वक्फ कर दिया गया। बहरहाल नाज़रीन, अपने आज की इस ट्रांसमिशन का आगाज़ करते हैं। आपको ये बताना चाहेंगे कि हमारी ईद जो है ना, बहुत से ऐसे गेस्ट्स हैं जिनके बगैर मुकम्मल नहीं होती और उन्हीं में से आज एक गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं जिनको आपने मुख्तलिफ स्पोर्ट्स के प्रोग्राम्स में भी देखा होगा। असेंबली में तो आप उनको देखते ही हैं, डिप्टी पार्लिमानी लीडर भी रह चुके हैं, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट से ताल्लुक़ है, मेंबर नेशनल असेंबली हैं, हमारे साथ मौजूद हैं जनाब इकबाल मोहम्मद अली। अस्सलाम वालेकुम इकबाल भाई। डॉक्टर साहब, ईद मुबारक। आप सबको, मेट्रो की पूरी टीम को ईद मुबारक। खैरियत से आप? अल्लाह का शुक्र है। कैसी जा रही है ईद? बस ईद का पहला दिन तो फिर आपको पता है कि अपने हलकों में जाके लोगों से ईद भी मिलना, फिर उसके बाद फिर थोड़ा सा टाइम घर पे भी देना, बीवी बच्चों को भी, फिर हमारे माशाल्लाह पोते नवासी हैं जो उनके साथ फिर तो ये इस तरह से ईद का दिन गुजरा। जैसे अभी आपने अपने इंटरव्यू में कहा, सबसे बड़ी चीज़ ये है कि अभी जो फ़लस्तीन के ऊपर जिस तरीके से हुआ है कि मैं समझता हूँ कि ह्यूमन राइट की तंजीमें जितनी वर्ल्ड वाइड जो भी हैं उनके मुंह पे तमाशा है ये कि इतना होने के बाद कोई आवाज़ नहीं निकल रही, कोई इस चीज़ की बनी है। और आपको भी वो होगा क्योंकि जब से हमने होश संभाला है, जब से 6 साल 7 साल की उम्र से नमाज़ पढ़ने, जब भी जुम्मे की नमाज़ पढ़ने वाले तो भाइयों के साथ गए तो यही दुआएं सुनते रहे कि अल्लाह मियाँ कश्मीर को और फ़लस्तीन को आज़ाद करा दे। मगर आज हम अपनी मैं तो ये कहूँगा कि हमें बड़े अफसोस से कहना पड़ता है, सिर्फ हम दुआओं तक चलते रहे। अब उसके ऊपर अमल भी कोई करना चाहिए, उनको भी इस तरीके का जवाब देना चाहिए। आजकल ईद के दिन जिस तरीके से बर्बरियत हुई है वहाँ पे आप देखें कि मैं समझता हूँ बच्चे, यानी कि इंसानियत की तौहीन है ये कि सर। लेकिन हमारे इस्लामी ममालिक भी तो बटे हुए हैं ना सर। आप समझते हैं कि अगर हम सब मुत्तहिद हो जाएं तो हम जवाब दे सकते हैं? देखिए, इस्लामी ममालिक जो हैं उन्हीं के तो वही कह रहे हैं कि भाई आप कल को खुदा न खास्ता कहीं आपके उस पर हो तो फिर आपको एहसास होगा, आप उसी के इंतज़ार में बैठे कि ये तमाम चीज़ों को देखना पड़ता है और चीज़ के ऊपर हमें उन लोगों को। लॉकडाउन का कितना असर आपने? देखिए, मैं बड़ी अच्छी आपने बात की है। लॉकडाउन का असर जो बड़ा, सबसे बड़ा असर पड़ा है पुलिस वालों के ऊपर। उन्होंने खूब तरज के ईद मनाई है इस वक्त जो है ना, मैं ये समझता हूँ कि, और हकीकत में कह रहा हूँ, मैं IG साहब से भी मैंने आपने एक प्रोग्राम में पहले भी बात कही है, खुदारा इस तरीके से नहीं करे। अगर कोई एक बेचारा टेलर है जो ख़वातीन कपड़े सिलवाती हैं, 2 मिनट के बाद ताले चेक करते हैं, उसके आगे फिर 400-500 रुपये लेके, और जो बड़ी बड़ी मार्केट है वहाँ तो बड़े बड़े रेट चल रहे थे, जो मॉल हैं और जो दूसरे फास्ट फूड की जो बड़े बड़े वो हैं उनके ऊपर तो हज़ारों पे चल रहा था। तो ये किस तरह खुदा न खास्ता है ये कोरोना वायरस है, इस वायरस के लिए ख्याल करें, कल को ये पैसे आपके कई अस्पतालों में चले जाएं, कहीं और ना इस्तेमाल हो जाए। आप भी वो इंसान है, आप भी इस बला से, इस वबा से बच नहीं सकते, बिल्कुल महफूज नहीं है आप भी। अगर आप ये समझ रहे हैं कि आप इससे मुस्तस्ना है, मुस्तस्ना कोई नहीं है। किसी वक्त खुदा ना खास्ता कुछ हो जाए, हम ये नहीं, मगर थोड़ा सा हुकूमत सिंध को, वज़ीर आला को इस चीज़ का नोटिस लेना चाहिए। जिस तरीके से मार्केटों से जाके पूछे जो वो है, यानी कि चांद हुआ है, आप यकीन करें बाद इलाकों में तो फौरन मार्केट खुल गई। हाँ सर, लेकिन बाद इलाकों में तो ये भी करके खोल दिया गया कि बंद ही नहीं करा सकते थे, लॉ एंड ऑर्डर भी था। तो अच्छा इकबाल भाई, आपसे मजीद बात करेंगे। सिंगर जो हमारे साथ मौजूद है, इनका भी हम जो है ना तारुफ कराना चाहेंगे। छोटे उस्ताद अनीस अब्बास हमारे साथ मौजूद हैं, नुसरत फ़तेह अली खान को बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से? आप फर्स्ट क्लास जी। और नाज़रीन, कीबोर्ड पे हमेशा की तरह हमारे साथ मौजूद हैं
شانی. کیا حال ہے شانی؟ خیریت سے؟ فرسٹ کلاس ہے جی. اقبال بھائی اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے جمعے کو بھی عید منائی؟ جمعے کو بھی عید منائی. اصل عید جمعے کو ہی منائی؟ اصل عید مطلب یہ کہ جمعے کو یہ تھا کہ جب بڑے بھائی کے پاس اور ان کے پاس جانا، کیونکہ پہلے دن تو ہم یہی ہوتا ہے کہ سب ایک ہی جگہ جمع ہوتے ہیں. ہمارے بڑے بھائی جو ہیں کیونکہ والد والدہ ہوتے تھے تو سب پورا کے سب وہیں جمع ہوتے تھے سارے ایک جگہ. ہاں تو اب یہ نہیں پرسنلی آپ سمجھ رہے تھے جمعے کی عید ہے یا جمعرات؟ دیکھیں اصل مسئلہ یہ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے کہ ہمیں ابھی تک افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم ابھی تک، مجھے ایک بات بتائیں کہ شوال کا چاند ہو، ربیع الاول کا چاند ہو، محرم کا چاند ہو، اس پہ کسی کو کوئی وہ نہیں ہوتا کہ ہو گیا. وہ روزے رکھے ہوئے ہوتے ہیں. دیکھیں اب مسئلہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے روحت لال کمیٹی بیٹھی ہوئی ہے مگر بات یہ ہے کہ 7:08 پہ 10 منٹ پہ روزہ کھل گیا، 8 بج گئے، 9 بج گئے، 10 بجے. آپ کس چیز کا انتظار تھا؟ اور یہ سب سر بڑا پریشر اٹھایا ہمارے. میں کہہ رہا ہوں کہ جب تک یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے. اب جو ہے نا اب آپ دیکھیں نا سعودیہ میں چاند نہیں ہوتا فوراً اعلان ہو جاتا ہے کہ آج چاند نہیں ہے، کل عید. ابھی ہوا نا آپ کے سامنے. سر وجہ کیا ہے؟ جو آڈیو بھی لیک ہوئی، کہا کہ بڑا پریشر تھا. کون سا پریشر؟ دیکھیں میں یہی کہہ رہا ہوں کہ بھائی اس وقت خدا کے واسطے کوئی پریشر، اللہ سے بڑا پریشر کسی کا ہے کیا؟ پریشر تھا کون؟ کس کا پریشر تھا؟ یہی تو ہم پوچھتے چاہ رہے ہیں کہ کون حکومت وقت کا پریشر تھا، کیا وزیر اعظم کا پریشر تھا، یا کس کا پریشر تھا کہ آپ نے اب بعض علماء نے تو یہ بھی کہا کہ آپ ایک روزہ قضا کر لیں. تو بات یہ ہے کہ یہ جو ہے نا جو بھی ساری چیزیں جو گناہ ہوئے یہ حکومت وقت کے اوپر جاتے ہیں. یہ آپ کو تو معلوم ہے اس طرح آپ بھی حصہ ہیں اس کا. بالکل حکومت وقت کا حصہ دیکھیں ہم حصہ ہیں. مطلب یہ نہیں میں کہہ رہا، میں یہی کہہ رہا ہوں کہ حکومت کا حصہ تو اپنی جگہ، جو بات صحیح ہے تو صحیح کہیں گے، غلط ہے تو غلط کہیں گے. جو طریقہ کار ہوا، جس طریقے سے ہوا، اب آپ مائکروسکوپ لگا کے بیٹھے ہوئے یار. فواد چودھری صاحب نے تو کہہ دیا تھا کہ 30 روزے ہوں گے. دیکھا پوپوزے جب تک ہے تو مطلب اس قسم کا معاملہ چلتے رہیں گے آپ کے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ عید پہ اس دفعہ اب آپ کو پتہ ہے کہ روایتی گلے ملنا، ہاں پیار کرنا، یہ سب سے منع کر دیا، سب سے تو بڑا ظلم کیا گیا. تو فردوس عاشق احمد صاحب نے صاحبہ نے تو کہہ دیا تھا نو جھپی نو پپی. تو مسئلہ یہ کہ ہمارے پاس ایسے بھی وزیر ہیں کہ یہ بات بھی کر دیتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں. آپ نے بھی بغیر اس کے ہم نے بھی لوگوں نے نماز کے بعد، اب ظاہری بات ہے ہم پر لوگ ایسے جو پورا سال انتظار کرتے ہیں کہ عید آئے گی. سب سے بڑی چیز ایک خوشی کا دیکھیں جو ایسے ہو جاتا ہے جس کے گلے شکوے بھی وہ بھی عید کے دن 3 دفعہ گلے مل کے اس کا یہ ہوتا ہے چلو یار یہ ساری چیزیں وہ ہو گئی. مگر اس دفعہ تو یہ بھائی یوں کر لو. لوگوں نے اسٹیٹس لگا دیا فیس بک پہ کہ دفعہ ملنے نہیں آنا، نو پپی نو جھپی. یہ بڑا ظلم ہو گیا. یہ کریڈٹ فردوس عاشق احمد صاحبہ کو جاتا ہے کہ انہوں نے اس سے پہلے یہ پیغام دے دیا تھا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، ہے نا. تو اچھا سر مجھے یہ بتائیں کہ کیا سمجھتے ہیں لاک ڈاؤن تو اب کھولا جا رہا ہے، کل سے کافی نرمی، پرسوں سے اوپن ہو جائے گا. تو آپ سمجھتے ہیں فیصلہ ٹھیک تھا لاک ڈاؤن کا؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک طریقے سے کیونکہ رمضان پھر اس کے بعد لوگوں کی شاپنگ، پھر چاند رات کو ہمارے یہاں اصل میں مسئلہ یہ دیکھیں ہمارے یہاں لٹریسی اتنی وہ نہیں ہے کہ آدمی کو سمجھ سکے. دوسرے ملکوں میں ہوا نا کہہ دیا کہ بھائی ماسک لگانا ہے تو لگانا ہے، نہیں تو سوال. اور یہاں تک کہ یوں ادھر دوسرے ممالک میں تو ہزاروں درہم اور ریال جرمانے انہوں نے کر دیے تھے تو کسی کی مجال نہیں. اب اس میں یہ تھا کہ دیکھیں حکومت اپنے طور پہ انہوں نے کہہ دیا کہ یہ SOP ہے اس کو فالو کریں، مگر ہم عوام جو ہے ہم بھی ہیں اس میں شامل. آپ یہ سمجھیں کہ اب اگر آپ پہن لیں گے تو کون سا ایسا ہوگا. آپ اپنی اس کا کر لیں کہ جس طریقے سے پھیل رہا ہے اور خدا نہ خواستہ ساری چیزیں دیکھیں میں تو اس چیز سے گزر چکا ہوں نا. 14 دن کا کوارنٹائن میں رہا ہوں، مجھے معلوم ہے کس طریقے سے آدمی کو وہ ہوتا ہے. تو اتحاد تو بہت ضروری ہے. جب آپ کو حکومت کہہ رہی ہے، ہر دنیا کے ہر ملک سے یہ پیغام آ رہا ہے کہ جی احتیاط کریں، ایسا چیز کو فالو کریں. تو اس چیز کو اور ابھی بھی اب یہ پیر سے لاک ڈاؤن کھل جائے گا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہم پھر ادھر پہ ادھر آزاد ہو جائیں جی سب ایسے ہی ہوتا ہے یہ. مگر نہیں، احتیاط بہت ضروری ہے اور یہ کرنی چاہیے، کرنی پڑے گی آپ کو اگر ہمیں آگے اب اس کے ساتھ ہی زندہ رہنا ہے تو پھر احتیاط کریں. اقبال بھائی آپ سے مزید بات ہوگی. انیس عباس ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے تھوڑی سی باتیں نہیں. کیسی رہی آپ کی عید یہ بتائیں؟ میری بہت اچھی رہی، لیکن گھر میں رہی. جی
باہر نہیں لے کے نکلے گئے؟ نہیں، باہر کہیں نہیں گئے کیونکہ میری والدہ جو ہے وہ اس چیز سے بہت زیادہ پینک ہوئی نہیں ہے ابھی ہاں ہاں، کہ یہ وبا جو ہے وہ بہت خطرناک یعنی آج میٹرو کی وجہ سے تیسرے دن ہی باہر نکلے؟ جی، میں آج کال آئی ہاں، تو میں نے ندیم عثمانی صاحب نے کال کیا. عثمانی صاحب جو ہے ہمارے بڑے بھائی ہیں. ہاں، آپ کے بڑے بھائی ہیں؟ جی بالکل بڑے بھائیوں کی اچھا، طرح ہیں. ماشاء اللہ. ایسے تو مطلب اچھا، انہوں نے کبھی آپ کا ذکر نہیں کیا کہ ہم ان کے چھوٹے بھائی ہیں؟ اچھا نہیں، بہت پیار کرتے ہیں. ہاں. اور ندیم بھائی کا حکم تھا کہ آنا ہے آپ نے، تو میں نے کہا بالکل میں ضرور آؤں. چلے ماشاء اللہ. میں نے امی کو پہلے رات بھر منایا ہاں، کہ مجھے جانا ہے، تو پھر امی نے اجازت دی کہ ٹھیک ہے. نہیں بالکل، چلیں اچھی بات ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے نا اپنے زبان میں رکھے. کوئی موسیقی اب تھوڑی سی شامل کرنا چاہیں گے تاکہ مزید یہ ٹرانسمیشن کے رنگ جو ہے نا وہ بڑھتے جائیں؟ بالکل. ایک خاصا ہاں، مجھے دل لگی، ہمیں دل لگی، تمہیں دل لگی بھول جانی پڑے گی. کس کے لیے گا رہے ہیں آپ لوگوں کے لیے ہے. نہیں، ہمیں تو ایسا کوئی سین ہی نہیں ہے اقبال بھائی. کرونا کا تمہیں دل لگی بھول جانی پڑے گی، محبت کی راہوں میں آ کر تو دیکھو. تمہیں دل لگی بھول جانی پڑے گی، جان جان تمہیں دل لگی بھول جانی پڑے گی، محبت کی راہوں میں آ کر تو دیکھو. تمہیں دل لگی بھول جانی پڑے گی، محبت کی راہوں میں آ کر تو دیکھو. تڑپنے پہ میرے نا پھر تم ہنسو گے، جان جان تڑپنے پہ میرے نا پھر تم ہنسو گے. کبھی دل کسی سے لگا کر تو دیکھو. تمہیں دل لگی بھول جانی پڑے گی، محبت کی راہوں میں آ کر تو دیکھو. خدا کے لیے چھوڑ دو اب یہ پردہ، کہ آج ہم تم نہیں گھر کوئی. شب وصل بھی ہے حجاب اس قدر کیوں، شب وصل بھی ہے حجاب اس قدر کیوں. ذرا رخ سے پردہ اٹھا کر تو دیکھو. تمہیں دل لگی بھول جانی پڑے گی، محبت کی راہوں میں آ کر. جی ناظرین، ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں میٹرو ون نیوز کی یہ خصوصی نشریات عید سعید کے ساتھ. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ہمارے ساتھ موجود ہیں ممبر نیشنل اسمبلی اور رہنما متحدہ قومی موومنٹ پاکستان اقبال محمد علی صاحب، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں بہت زبردست سنگر انیس عباس. اور ناظرین، اس ٹرانسمیشن کو مزید ہم آگے بڑھاتے ہیں. اقبال بھائی، مجھے یہ بتائیں کہ یعنی عید اپنی جگہ، یہ تمام لاک ڈاؤن، پھر کراچی کا کچھ بہتر ہو پائے گا یا یہ چیزیں ڈر یہ ہے کہ اسی طریقے سے چلتی رہیں گی؟ دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا اچھی بات کی آپ نے کہ اس کو جو ارباب اختیار ہیں نا ان کو سوچنا پڑے گا، اور خاص طور پہ سندھ حکومت کو، وزیر اعلیٰ کو، ان کے ساتھ جتنے مشیر ہیں، سعید غنی ہو گئے، ناصر حسین شاہ ہو گئے، بلدیات کا نظام سارا انہی کے ہاتھوں میں ہے. ابھی عید سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ ہم نالوں کی صفائی اور یہ وہ کرنے کے اس میں سمجھتا ہوں کہ اس کی صرف زبانی جمع خرچی نہیں ہونی چاہیے. اور میرے نزدیک تو ایک وجہ یہ بھی ہے کیونکہ بجٹ آ رہا ہے، اب جو بچا کچا ہے اس کو بھی سمیٹ لو.
تو یہ ایک شوشہ چھوڑ دیا ہے کہ نالوں کی صفائی ہوتی ہے, یہ بارش بتا دی گئی آپ کو کیا ہے ساری چیزیں, کیونکہ آپ کے پاس تمام بالکل بھی کام نہیں ہو رہا. نہیں, سر وسیم اختر صاحب جب سے کام ہو رہا تھا کچھ, دیکھیں میں اس وقت چلے جی اس وقت کام نہیں ہو رہا تھا, میرے صاحب کے اختیارات نہیں تھے, وہ 2 کروڑ روپے تک کا دیکھیں وہ جو ان کے پاس اختیارات تھے, جو پروجیکٹ تھے, انہوں نے اس کو کیے کسی حد تک. میں یہ نہیں کہوں گا کہ مگر اس کے باوجود بھی آپ یہ دیکھیں کہ اس میں جبکہ, اور دوسری چیز یہ دیکھیں آپ نے, یہ تو میں سندھ حکومت ساتھ میں وفاق کہ عمران خان صاحب نے 11 ارب روپے کا ایک پیکیج کا اعلان کیا, کم از کم کچھ تو ایک اینٹ تو رکھیں, اس کو نظر تو آئے لوگوں کو. آپ نے یہاں سے دیکھ, آپ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ان کا وہ تھا کہ انشاءاللہ 15 کروڑ روپے جو MNS فنڈ ہے, اس کے علاوہ دیکھیں اس کے علاوہ کوئی ابھی تک کوئی وہ نہیں ہوا کہ ابھی اس کے بعد وہ عید کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ ان کے اوپر ابھی تک کوئی پیسے نہیں آئے. 162 میرے 162 کا تو پہلے ہوا تھا, بعد میں 11 ارب پہ آ گئے تھے نا. پہلے 162 والے میں سے اس میں حیدرآباد یونیورسٹی کا اور دوسری جو مین وہ تھی اس کے لیے نہیں, وہ اب تو اس پہ وہ کر دیا انہوں نے. اور ہاں دیکھیں اب یونیورسٹی بننے میں میرے سمجھ نہیں آتا کہ حکومت سندھ کو کیا وہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کیا نام تھا ان کا وزیر جو اس وقت تعلیم تھے, انہوں نے کہا میری لاش پہ سے بنے گی. بھائی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ سندھ کے اندر جو سسٹم ہے وہاں پہ لوگوں کو ایجوکیٹ نہیں کرنا ہے, تعلیم نہیں دینی ہے. آپ وہ تو چھوڑ دیں, کراچی جام چھوڑ دوسرے دیکھیں دوسری جو, مگر بات وہ یہ ہے نا, وہ اسکول کالجز کم از کم چلو بھائی آپ ہی بناؤ نا, کچھ تو کرو آپ. کہ سندھ کے اسکول دیکھ لیں آپ, جتنے بھی اسکول ہیں آج آپ کے, میں اپنے لانڈی کا بتا رہا ہوں کہ آپ یقین کریں چھتیں گر رہی ہیں اب, کہ میں نے اس کی ویڈیو بنائی, ساری بنانے کے پروگرام کیا میں نے اس کے اوپر. وہاں سے پھر وہ گیا, میں نے سعید غنی صاحب کو مخاطب کر کے کہا کہ اس کو آگے ذرا سا دیکھیں کہ یہ آخر اتنا بجٹ ایجوکیشن کا کہاں جا رہا ہے یار. کہیں تو کم از کم نظر آئے کہ جو شہروں کی حالت ہے اسکولوں کی اس کو سیدھی کر لیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ میٹرک کے اب تو یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے ایگزامینیشن اور یہ ساری چیزیں جو ایگزام ملتوی ہو گئی ہے, ورنہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جی بچے امتحان دے رہے ہیں, پنکھے نہیں ہے, لائٹ نہیں ہے, یہ تمام چیزیں نہیں ہیں. تو اس کو کس کو کرنا پڑے گا؟ ہمیں آپ کو ہی کرنا پڑے گا نہیں, اور کوئی دوسرا باہر سے آگے تو کرے گا نہیں. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں جب تک ہم اس کے اوپر اور سیریسلی اس کو سندھ حکومت کو لینا پڑے گا کہ آپ 12-15 سال سے جب سے حکومت میں دیکھیں, میں وہ بات کہوں گا کہ چاہے ہم بھی تھے اس میں, چاہے ہم بھی اس وقت الائز میں ہیں ضرور, مگر یہ نہیں ہے کہ جو جائز بات ہے جائز کو جائز کہیں گے نا. جب جو چیز نظر نہیں آ رہی ہے, میں یہ کہہ دوں کہ جی بڑے 1100 ارب کا آپ نے کر کے بڑا چار چاند لگا دیے, نہیں جی غلط ہے. یہ میں سمجھتا ہوں اپنے آپ کو بھی دھوکہ دے رہا ہوں, دوسروں کو بھی دھوکہ دے. اقبال بھائی آپ سے مزید گفتگو کریں گے. ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ ایک اور گیسٹ نے جوائن کیا ہے, حافظ اسامہ رضی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, رہنما جماعت اسلامی, جن کو خوش آمدید کہنا چاہیں گے. السلام علیکم سر. خوش آمدید کہتے ہیں. خیر مبارک. تھینک یو. اقبال بھائی یہاں پہ ہمیں ایک وقفہ بھی لینا ہے, اس سے پہلے بس یہ پوچھنا چاہوں گا کہ پہلے جس طریقے سے متحدہ قومی موومنٹ کی طرف سے آواز اٹھائی جاتی تھی, یا اب آپ کہہ رہے ہیں لاک ڈاؤن میں آپ نے بھی بریک میں کہا کہ جی مسئلے مسائل تھے, یہ تمام مشکلات ہو رہی تھی, کوئی آواز اٹھائی جا رہی ہے یا مطلب خاموشی ہے نا سر, کوئی کچھ بات تو نہیں کی گئی؟ اگر یہ مسئلے مسائل تھے تو بحیثیت ریپریزنٹیٹیو مسئلہ یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے اتنی آواز اٹھ, میں نے تو اپنے حلقے میں میڈیا میں کھڑے ہو کے کہا, میں نے آئی جی کو, ان کو سب کو مخاطب کر کے کہا کہ بھائی یہ آپ کا پولیس جو ہے, میں تو کہتا ہوں کہ شرم تو چھوڑ دے. سر وہ پہلے والی آواز جو ہوتی تھی جو لاک ڈاؤن لگ جائے گا. دیکھیں بات یہ ہے کہ اب یہ عوام خود بخود کر دے گی جو آپ کا یہ جو آپ کی خواہش ہے نا. پہلے والی بات ہوتی تو آپ کہتے لاک ڈاؤن ہم بتاتے ہیں کیسے لگے گا. اچھا اقبال بھائی آپ سے ہم مزید بات کریں گے. حافظ اسامہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. یہاں ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لینا چاہیں گے. اذان بریک ہے, عشاء کی اذان کا وقت ہوا چاہتا ہے, اس کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے عید صحیح. جی ناظرین ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں میٹرو ون نیوز کی خصوصی نشریات عید سعید. ناظرین آپ کو بتاتے چلے میرا وارڈروب آپ دیکھ رہے ہوں گے, سرٹوریا ڈی ایمبیسیڈر سرفراز اکبر جن کا یہ وارڈروب ہے, انہوں نے ایک عید میسیج دیا ہے کہ اس عید میں ہمیں کن کن لوگوں کو یاد رکھنا ہے. آئیے پہلے وہ میسیج دیکھتے ہیں, پھر اس ٹرانسمیشن کو آگے بڑھاتے ہیں. السلام علیکم. اس عید الفطر کے موقع پر ہم نے اپنوں کے ساتھ
अपने उन प्यारों का भी ख़ास ख्याल रखना है और उनको दुआओं में याद रखना है जो कि हमारी हिफाजत के लिए अपने घर वालों से दूर रहने के बावजूद भी अपनी कोशिशें कर रहे हैं कि हम सुकून से अपनी इस ईद को गुजार सकें, जिसमें बिलखुसूस हमारी पाक फ़ौज, पुलिस एहलकार, डॉक्टर्स और दीगर तमाम NGOs शामिल हैं। मेरी तरफ से, मेरी घर वालों की तरफ से और मेरी टीम की तरफ से आप सब लोगों को दिली ईद मुबारक। अल्लाह हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह हमारा हामी नासिर रहे। आमीन। जी नाज़रीन, ये मैसेज आपने देखा और अब आपको बताते चलें हमारे साथ हाफिज़ उसामा रज़ी साहब मौजूद हैं, रहनुमा जमात इस्लामी, और हमारे साथ मौजूद हैं इकबाल मोहम्मद अली साहब जो कि रहनुमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के और मेंबर नेशनल असम्बली हैं। अनीस अब्बास हमारे साथ एज ए सिंगर मौजूद हैं। उसामा भाई, कैसी रही आपकी ईद, ये मुझे बताएं। ईद मुबारक, बहुत बहुत खैर मुबारक हो जी भाई। ईद एक रस्म के तौर पे है बस, और क्या है ईद। मुसलमानों का जो त्यौहार है ईद है, हर इसके पीछे एक फ़िलासफ़ी होती है, एक फ़लसफ़ा होता है, एक तसव्वुर होता है। रोज़ों की खुशी में जो अल्लाह ताला ने दी है उसकी खुशी में ये ईद मनाई जाती है। मुसलमानों ने जो पहली ईद मनाई है वो ग़ज़वा बदर की खुशी में, उसके बाद क्योंकि ग़ज़वा बदर हुई रमज़ान में, यौमुल फुरक़ान, बिल्कुल सही कह रहे हैं। ग़ज़वा बदर रमज़ान में हुई थी, और इसके पीछे जो तसव्वुर है वो है अल्लाह अकबर का, कि अल्लाह की बड़ाई कायम करो, और अल्लाह की बड़ाई कायम करने का मतलब है अल्लाह की हुक्मरानी कायम करो। इसलिए कि बड़ा वही होता है जिसका हुक्म चलता है जी, तो हुक्म हुक्मरानों का चलता है, तो खुदा की हुक्मरानी कायम होनी चाहिए ना। यहाँ तो पता नहीं किस किस की हुक्मरानी कायम है, जालिमों की, जाबिरों की, जागीरदारों की, वडेरों की, ब्यूरोक्रेसी की। बस ईद आ जाती है, हर साल मना लेते हैं भाई, लेकिन ये है कि यहाँ खुदा की हुक्मरानी जो इसके पीछे जो फ़लसफ़ा है, जो इसके पीछे जो तसव्वुर है, जो इस मुल्क के अंदर एक ड्यू चीज़ है, एक फ़र्ज़ है, एक लाजमी चीज़ है, एक कर्ज़ है इस मुल्क के ऊपर। लेकिन अंग्रेज़ों के जाने के बाद जो इस मुल्क के अंग्रेज़ वफ़ादार हुक्मरान तबके ने जो कार्रवाई डाली है, वो जो वारदात की है, उसके नतीजे में पूरी कौम ग़ुलाम बनी हुई है। ईद तो आज़ादी की कब पैगाम देती है ना, कि सारे अबू जहलों से और सारे सरदारों से और सारे हुक्मरानों से कोई इंसान किसी दूसरे इंसान से बड़ा नहीं है। पता नहीं कौन कौन हमारी गर्दनों के ऊपर मुसल्लत है यहाँ पे। सर बस आप कह लें ईद यार, बगैर मतलब ये एक खाली खुली बस एक रस्म है, उसके पीछे बहुत सारे तसव्वुरात तो मस्मार कर दिया आपने। अब तो देखिए ना, कुदरती तौर पे लोग सादा ईद मना रहे हैं, घर पे बैठ रहे हैं, बाहर निकल ही नहीं सकते। नहीं, ईद कोविड का मसला है, बाकी चीजें सादा नहीं, जबरदस्ती की। हाँ, वरना अगर ये ना की जाती नहीं तो सर लॉकडाउन सही किया ना, लगा दिया गया। क्या कहते हैं? कौन सा लॉकडाउन यार, क्या लॉकडाउन। हाँ। ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान के साथ बाद चाइना बना है। चाइना इस वक्त सुपर पावर है। आपने तो वो सुपर पावर बनाया है, उसको चौइन लाई ने, माओ ज़ेतुंग ने, उनके सियासी जहनों ने। यहाँ तो सारे जो यहाँ का जहनी असासा है उसको तो कुचल के मार दें आप। उस यहाँ एजेंडा ही सारा हुक्मरानों का ये है कि जो सोचने समझने वाला जहन है उसको ख़त्म कैसे किया जाए। इस मुल्क में लियाकत अली खान, सैयद मौदूदी, इस मुल्क की जितनी शाह अहमद दुरानी, इन लोगों को हरवाया गया है ताकि इस मुल्क के अंदर बड़े जहन नशोनुमा नहीं पा सकें। 88 के बाद से हरवाया गया ना सर, पहले तो नहीं हरवाया गया। पहले तो अरे जिसके बाद से भी किया गया, 77 से लेके अगर हम 88 तक की बात तो करें जो तो सिलसिला था, आप लोगों की बड़ी कंट्रीब्यूशन रहा है सर, चाहे मतलब गैर जमाती इंतखाबात, उसमें भी जमात इस्लामी रही है सर, और मुख्तलिफ चीज़ों में। सर देखें जुज़ियात के ऊपर या पार्टी पॉलिसी वो तो एक अलग चीज़ है, वो तो हालात के रेफरेंस से बात होती है। बिल्कुल बिल्कुल। और जिन्होंने नहीं हिस्सा लिया था उनसे भी आप पूछ लें कि अब उनकी राय क्या है। हाँ। वो भी यही कहते हैं कि हिस्सा ना लेके हमने गलती की उसमें, और हम तो हिस्सा लेंगे। सर अब क्या देख रहे हैं सिचुएशन कराची की, पाकिस्तान मैं अगर आपसे बहसियत मतलब कराची से जिस तरह मैं आपसे कह रहा हूँ ना कि इस मुल्क के पास सारी दुनिया से बेहतरीन जहन यहाँ पे मौजूद था। इस वक्त मैं आपको ये बात बता रहा हूँ, बेहतरीन जहन जो इस वक्त
नज़रियाती सतह पे पूरे आलम इस्लाम को लीड कर रहा है, वो अप्रोच यहाँ से जनरेट हुई है। एक बात। दूसरी बात, आप कराची के हवाले से कह रहे हैं, कराची इस पूरे रीजन का इलाकाई सतह के ऊपर दुनिया का सबसे तेज़ी के साथ उभरता हुआ शहर था। यहाँ पर मुहाजिरीन आए और मुहाजिरीन ने देखते ही देखते एक छोटे से शहर को, चूँकि वो वहाँ से आए तो अपने साथ अपना इल्म और अपनी तहजीब लेकर आए, जागीरें लेकर नहीं आए थे, बिल्कुल कबीले लेकर नहीं आए थे, लुटे पिटे आए थे, लेकिन अपने साथ अपना इल्म लेकर आए थे, अपना शऊर लेकर आए थे। सर लेकिन अपना एमक्यूएम का तो ये सियासी कहना है कि लेकर अपनी आए थे। जागीरें साथ लेकर आए थे, यानी जी। वहाँ की जो जागीरें छोड़ के आए थे उसके बदले में ही कराची और दीगर शहरों में जो जायदादें मिली मुहाजिरों को, वो दरअसल वहाँ की वो जायदादें थी, जागीरें जो वहाँ छोड़ के आए वो थे। एक बहुत छोटी सी चीज़ है, किसको मिली और अभी हम कितनी क्लेम मिली। करते हैं कि वो सारा मसला तो वही है हाँ। कि जायदादें हम वहाँ छोड़ के आए, यहाँ पे आए तो जिन्होंने पाकिस्तान बनते देखा, जिनको पता नहीं था पाकिस्तान, सुबह उठे उन्होंने सारा लूट मार करके अपनी जायदादें, जो क्लेम होना चाहिए था वो तो मिला ही नहीं ना आपको। आज तक हम उसके लिए रो रहे उनको हैं तो कि इसके उनमें से कितनों को मिला है, क्या मिला है और कौन उसका तलबगार है भाई। यहाँ जायदादें कौन बना रहा है इस मुल्क में, किसकी तो जायदादें कैसे बनी सिस्टम हैं? बेहतर होगा? कराची को तबाह और बर्बाद हाल कर क्या दिया। है सर इसका? हम ये सारी बातें तो करते हैं, आखिर अब देखिए पीटीआई की गवर्नमेंट को ये सिस्टम डिलीवर करने की सलाहियत खो चुका है, और इस वजह से खो चुका है कि इस मुल्क का जो हुक्मरान तबका है वो इतना नालायक, इतना नाकारा और इतना करप्ट हो चुका है कि वो उसकी तरजीह में ये मुल्क है ही नहीं। इस मुल्क को सिर्फ लूटने के लिए उन्होंने रखा हुआ है। बिल्कुल सही। सर अब हमारी ट्रांसमिशन का, क्योंकि आप ताखीर से थोड़ी सी तशरीफ लाए, ट्रांसमिशन का जो वक्त है वो इख्तिताम के करीब है, मैसेज क्या देना चाहेंगे ईद के हवाले से नाजरीन को जो देख रहे हैं? ईद का देखिए जो तसव्वुर ईद है, यहाँ तो हम ईद की दुगाने में भी 4 तकबीरें जायद पढ़ते हैं हर रकत में, हाँ। और अल्लाह अकबर कहते हैं। अल्लाह अकबर कोई महज वो नहीं है कि अल्लाह आपने सबसे बड़ा है सर, उसकी जो है वो किबरियाई उंगलियों का पे अल्लाह अकबर 33 मरतबा पढ़ लिया तो ऐलान अल्लाह करते हैं। अकबर अल्लाह की किबरियाई यानी अल्लाह की हुक्मरानी कायम होना इस मुल्क में नागुज़ीर है, वरना इस मुल्क का निज़ाम अब डिलीवर नहीं कर सकता। इस मुल्क का हुक्मरान तबका कतअन इस बात का अहल नहीं रहा है कि वो इस मुल्क के ऊपर राज करे। इस मुल्क में खुदा की हुक्मरानी कायम होनी चाहिए, उसके अलावा कोई और चीज़ कोई अवाम और को हुक्मरान नहीं। और रिलीफ नहीं दे सकता। ठीक है, इकबाल भाई आप क्या कहते हैं? देखिए मैं ये कहता हूँ, उसामा साहब ने बड़ी अच्छी बात कही है इसके ऊपर। जब तक हमारे हुक्मरान जो करते, अगर उनको अब वक्त ऐसा आता जा रहा है कि लोग जो है ना कि इतने दिल बर्दाश्ता हो गए हैं कि कोई गलत इक़दाम ना उठाने शुरू हो जाएं, और अब उन्हें सोचना पड़ेगा कि सही मानों में जमहूरी लोगों को जमहूरियत उनके हवाले करनी पड़ेगी। अगर हम इस तरीके से करते रहेंगे जो करता धरता है, कि अगर ये तमाम चीज़ें होती रहेंगी तो जिस तरीके से हम पीछे जा रहे हैं ना, खुदा न खास्ता ये मुल्क जो है ना इस वक्त जिस अनारकी का शिकार ना हो जाए, जो हालात आपके जा रहे हैं इस वक्त, आप देखें ना कि कोरोना की वजह से माशी हालात आपका जो रोज़मर्रा बहुत खराब का होते हैं। जो डेली वेजेस का आदमी है सबसे ज़्यादा वो और जो आज भी मिनोलन है ये है ज़कात लेने में मजबूर हो गए हैं, क्या करेंगे? हैं? ज़कात लेने में मजबूर। देखिए यही तो कह रहे हैं ना कि अब हम सिर्फ इसमें रह गए, हम जा रहे हैं तो ज़कात मिल जाएगी, तो अब ज़कात के ऊपर तो ज़कात का भी कितना बड़ा वो है कि ज़कात किन लोगों को मिलनी वक्त चाहिए। महदूद है, जो मैसेज आप फाइनल मैं इस पर ये कहूँगा कि लोगों को थोड़ा सा इसके पेंडेमिक के ऊपर सोचना चाहिए कि ठीक पीर से सारा चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी, लॉकडाउन ख़त्म हो जाएगा, मगर SOP का जो है ना बहुत ज़रूरी ख्याल करना है। बीमारी एक बीमारी है, इसको मानना पड़ेगा। बिल्कुल इकबाल भाई, सारे यहाँ पे हर चीज़ सही हो जाएगी। अवाम को जाहिल रखा हुआ है। असल ये बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे सर आपका। मैंने पहले ये बात कही थी इनसे कि हमारा तालीमी मियार ऐसा कर दिया इन्होंने कि जाहिल रखो जिस तरीके इकबाल भाई से। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, वक्त की चूंकि कमी है इसलिए आपका शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। उसामा भाई आपका शुक्रिया। अनीस अब्बास साहब आप कलाम पेश करें, और उसके साथ ही नाज़रीन हम फिर आपसे इजाज़त चाहेंगे। मुझे भी इजाज़त दीजिएगा, शानी हमारे साथ थे, बहरहाल आपसे इजाज़त। लजपाला दे लड़ लगिया मेरे तो गम परे रहंदे, मैं लजपाला दे लड़ लगिया मेरे तो गम परे रहंदे, मेरी आसा उम्मीदा दे मेरी
ਕਦੇ ਵੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ ਮੈਨੂੰ ਦਰ ਦਰ ਤੋਂ ਮੰਗਣੇ ਦੀ, ਕਦੇ ਵੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ ਮੈਨੂੰ ਦਰ ਦਰ ਤੋਂ ਮੰਗਣੇ ਦੀ। ਮੈਂ ਲਜਪਾਲਾਂ ਦਾ ਮੰਗਤਾ ਵਾਂ, ਮੈਂ ਲਜਪਾਲਾਂ ਦਾ ਮੰਗਤਾ ਵਾਂ, ਮੇਰੇ ਪੱਲੇ ਬਰੇ